बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। आपको पता ही है कि 15 और 16 ये 2 दिन एससीओ कॉन्फ्रेंस है और 17 और 18 तारीख जो बताई गई है, इन 2 तारीखों पर कौमी असम्बली का इजलास बुलाए जाने का इम्कान है। हुकूमत जो कल बहुत कॉन्फिडेंट हो गई थी कि नंबर गेम उनके पास पूरा हो गया है, क्योंकि कल मौलाना फजल रहमान साहब का एक बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि काफ़ी हम आहंगी पैदा हो गई है जो आइनी तरमीम है उनके हवाले से, और वो ख़बर टीवी चैनलों पे बहुत ज़्यादा चलवाई गई। और ये ख़बर इसलिए चलवाई जा रही है क्योंकि इस वक्त मुसलसल तहरीक इंसाफ के MNAs को, सेनेटर्स को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। और मैं आपको रिकॉर्ड पर रखने के लिए मुसलसल ये बात बता रहा हूँ कि तहरीक इंसाफ के 2 सेनेटर सरेंडर कर चुके हैं, ये कंफर्म है। और अब तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत हलचल है और तहरीक इंसाफ के अंदर जो इल्ज़ाम लग रहा है वो उसी शख्सियत पर लग रहा है जिसने सेनेटर्स को सारा उसने मैनेज करना था कि कोई सेनेटर हमारा ना टूटे, और अब उनके ऊपर उंगलियां उठ रही हैं और इल्ज़ाम उनके ऊपर ये आ रहा है कि ये मिले हुए हैं और यही नंबर गेम हुकूमत का पूरा करवा रहे हैं सेनेट के अंदर। कल हुकूमत बहुत कॉन्फिडेंट हो गई थी कि जनाब अब तो मौलाना फजल रहमान साहब का बयान आ गया, और ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ के जो लोग इस वक्त मैनेज किए जा रहे हैं, जिनको मैनेज करने की कोशिश की जा रही है, और ये बार बार आपको ये भी बताना पड़ेगा कि जो भी जाएगा वो पैसे के इवज़ जाएगा, वो डील करके जाएगा, वो करोड़ों अरबों रुपए लेकर जाएगा। कोई भी इस वजह से नहीं जाएगा कि मेरे साथ ये कर दिया तो मेरे साथ वो कर दिया। ये सब झूठ होगा, ये सब बकवास होगा, ये सब फ्रॉड होगा, क्योंकि सबको पता है कि इस वक्त आज 15 तारीख हो गई है, कल कौमी असम्बली का इजलास है नहीं, 16 को इजलास होना है, ज़ाहिर है 17 या 18 को, और मैक्सिमम 24 तक का टाइम है। 25 को काजी साहब रिटायर हो रहे हैं। तो मुझे बताएं कि अगर इस मौके पे कोई भी तहरीक इंसाफ का MNA या सेनेटर खुल के सामने आ जाता है और बताता है कि मेरे साथ ये वाक़या हो गया, या मेरे साथ ये सानिया हो गया है, मेरे साथ ये हो गया है, या मेरे साथ ये हो गया है, तो पूरी कौम, पाकिस्तानी कौम उसके साथ खड़ी हो जाएगी और बड़ा मुश्किल हो जाएगा उसको ज़बरदस्ती तोड़ना या साथ मिलाना। नामुमकिन है इस वक्त, जब नज़र आ रहा है सबको कि गिन के टोटल 7 दिन आपने रेजिस्ट करना है, आपने खड़े रहना है। आपको फाइल दिखाई जाती है या आपको वीडियो दिखाई जाती है। अब ये वीडियो स्टूडियोज़ वाला मामला पुराना हो गया, ये कोई चक्कर नहीं है। जो खड़ा हो जाएगा लोग उसके साथ खड़े हो जाएंगे। किसी के साथ जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है, तो 6-7 दिन गुजारना कोई मसला नहीं है। अगर किसी की फैमिली के साथ कोई इशू है तो 7 दिन बर्दाश्त कर ले। देखें, अगर लोगों ने मतलब जितने ये इस वक्त PTI के MNAs हैं, ये सेनेटर्स हैं, इनकी अपनी क्या हैसियत है? इनको इमरान खान के नाम पे वोट पड़ा है। तहरीक इंसाफ एक बड़े अहम तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो हैं उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई और उन्होंने सियासत से अलहदगी इख्तियार कर ली। तो बाद में उनको बहुत ज़्यादा बुलाया गया। उनको ये कहा गया कि आप इलेक्शन लड़ें, आप इस्तेकाम पाकिस्तान की टिकट से इलेक्शन लड़ें। फिर उनको कहा गया चलें आप आज़ाद लड़ें। उन्होंने कहा कि बात सुने, वोट है इमरान खान का, ये इलेक्शन इमरान खान का है। 8 फरवरी का इलेक्शन इमरान खान का है। अगर किसी को ये बात समझ नहीं आती तो वो अपने दिमाग का इलाज कराए। और उन्होंने कहा कि मेरे ड्राइवर को इमरान खान ने टिकट दे दिया तो मेरा ड्राइवर मुझसे जीत जाएगा। ये हालात हैं इस ग्राउंड के ऊपर, लिहाजा मैंने नहीं लड़ा इलेक्शन। नहीं लड़ा उन्होंने इलेक्शन। तो ये जितना वोट पड़ा है सबको इमरान खान के नाम पे पड़ा है। तो जो भी इस टाइम इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपेगा, जो गद्दारी करेगा, उसकी और उसकी आने वाली नस्लों की सियासत खत्म हो जाएगी। ये बाद में कोई नहीं सुनेगा मेरे साथ ये मसला हो गया था तो मेरे साथ वो मसला हो गया। सब झूठ है, सब बकवास है, किसी के साथ कोई मसला नहीं है। और फिर जब तमाम MNAs को, तमाम सेनेटर्स को बारहा ये कहा गया कि आप सेनेटर को तो पाकिस्तान से बाहर भेज दिया गया, MNA को सिक्योर कर दिया गया। अब मुझे बताएं कि जिन सेनेटर्स को पाकिस्तान से बाहर भेजा गया था उनमें से अगर कोई सेनेटर पाकिस्तान वापस आया है तो क्यों आया है? क्या पार्टी को बता के आया है? कोई ऐसी मजबूरी, कोई ऐसा मसला? अब उनमें से कोई सेनेटर जिनको पाकिस्तान से बाहर भेजा गया था, कोई सेनेटर ये नहीं कह सकता कि मेरे साथ ये मसला हो गया तो इसलिए मैंने वोट दे दिया। ये बयानिया बुलशिट होगा, ये बकवास होगा, ये झूठ होगा, ये फ्रॉड होगा। मुलाकातें सबको पता है कि इस वक्त जो है वो ये जो अभी मियां नवाज शरीफ लाहौर गए हैं, वो क्यों गए हैं? मरीम नवाज शरीफ, और किस तरह से किसको कहा गया कि जाके उनको मिल लें और आपको नून लीग एडजस्ट करेगी, आपके साथ कमिटमेंट देगी, और किसको जरदारी के पास भेजा गया, बिलावल को किसके पास भेजा गया, सारी बातें बाखबर लोगों को पता है। कोई सख्ती किसी के ऊपर नहीं है। जिनके ऊपर सख्ती है वो सब डट के खड़े हुए हैं। जिनके घरों पे छापे पड़ रहे हैं वो डटे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि हम सरेंडर नहीं करेंगे। और नजर आ रहा है कि अब 2-4-5 दिन की गेम है और ये कोई यानी कोई मुहावरतन बात नहीं हो रही कि कोई 7 दिनों की गेम है, ये तो प्रैक्टिकल है। 17-18 को इजलास ये बुला रहे हैं।
17-18 गिन लें, 7 दिन की गेम है, 24 तक आपने रजिस्ट करना है। उसके बाद अगर ये आईनी तरमीम नहीं होती तो फिर गेम ख़त्म है इनकी। और दूसरी बात यह है कि मौलाना साहब का कल बड़ा अहम एक खिताब आया है, उसके चंद पॉइंट्स आपके सामने रखूँगा और उससे ये अंदाज़ा होता है कि हुकूमत के दावे गलत हैं कि मौलाना साहब हुकूमती जो मुसवदा है उसके ऊपर वोट देने जा रहे हैं। और ये परसेप्शन टीवी चैनल्स के ज़रिए इसलिए बनवाई जा रही है कि पीटीआई के जो सेनेटर्स हैं, जो एमएनएज हैं, जिनको मैनेज किया हुआ है, उनको कहा जा रहा है कि देखो यार, देखो ना, आईनी तरमीम तो होने जा रही है, मौलाना भी मान गया, तुम लोग अपना नुकसान करोगे, तुम लोग नहीं वोट दोगे, तुम अपना नुकसान करोगे, आईनी तरमीम तो हो जाएगी, तुम नहीं भी वोट करोगे तो हो जाएगी, लेकिन तुम्हारी फिर सियासत ख़त्म हो जाएगी, इमरान खान की सियासत वैसे ख़त्म हो रही है। और ये सारी वो बातें जो 9 मई के बाद कही गई थी वो सारी वही की जा रही हैं कि इमरान खान इज़ नो मोर, इमरान खान ख़त्म, इमरान खान की कोई सियासत नहीं है। और भाई सियासत इस मुल्क में इमरान खान की है। इमरान खान की पार्टी की कंप्रोमाइज्ड लीडरशिप से ऐलान कराए बगैर तो आप SCO नहीं करवा सकते थे। उन्होंने ऐलान किया तो आपकी सांस में सांस आया कि चलें अब हम SCO करवा सकते हैं। इमरान खान ही इस वक्त वो शख्सियत हैं जो पाकिस्तान की सबसे ताकतवर शख्सियत है, जिसके पास अवामी मैंडेट है। ताकतवर वो नहीं होता जिसके पास हथियार होता है, ताकतवर वो नहीं होता जिसने किसी जगह पे नाजायज़ कब्ज़ा किया हो, ताकतवर वो नहीं होता जो डंडे के ज़ोर पे कोई चीज़ मनवा रहा हो या मतलब डरा रहा हो। ताकतवर पाकिस्तान में वो सियासतदान होता है जिसके पीछे अवाम खड़े हैं और अवाम इमरान खान के पीछे खड़े हैं। ये ज़रूर इमरान खान की बदनसीबी और बदकिस्मती है कि उसकी जो बाहर लीडरशिप है वो कंप्रोमाइज़ है। मुझे एक सवाल का जवाब दें। 4 अक्टूबर की कॉल थी, 4 अक्टूबर से लेके आज 15 अक्टूबर है। कल रात पहली मरतबा 4 अक्टूबर के बाद बैरिस्टर गौहर साहब का वीडियो पैगाम आया है। 4 अक्टूबर से लेके 14 अक्टूबर की रात तक बैरिस्टर गौहर साहब का एक वीडियो पैगाम या कारकुनान से खिताब मैंने नहीं देखा। अगर हो तो मुझे ज़रूर गाइड कीजिएगा। अगर उनका 4 अक्टूबर के बाद पहला वीडियो पैगाम आया है तो वो क्या है? एहतजाज मौखर करने का पैगाम आया है। वो कि इस पर मैं लास्ट वीडियो में तफसील से बात कर चुका हूँ कि पस पर्दा हक़ाइक़ क्या हैं, क्यों ये एहतजाज मौखर हुआ, पस पर्दा क्या चल रहा है, और वो सारी बातें मैं कर चुका हूँ। लेकिन ये फिर इसी तरह से अली मीन गंडापुर का 4 अक्टूबर के बाद जो उनकी स्पीचेज़ आई हैं वो आपने सुन ली है KPK असम्बली में। उसके अलावा इमरान खान के मामले पे कोई एक एग्रेसिव बयान उनका नहीं है। वो अली मीन गंडापुर जिन्होंने वफाकी हुकूमत को PTM के गैज़ो गज़ब से बचाया है और रेस्क्यू किया इस हुकूमत को, NRO दिया है इस हुकूमत को, NRO दिलवाया है इस हुकूमत को, अपने आप को सामने लाकर उस हुकूमत से इतना तो मनवा लेते कि इंतज़ार सरपंचौदा को रिहा कर दिया जाए, उनसे इतना तो मनवा लेते कि इमरान खान से उसकी बहन की मुलाकात करवा दी जाए। और मैं लास्ट वीडियो में बड़ी तफसील से बता चुका हूँ कि जो एहतजाज मौखर हुआ है तो उसकी वजूहात क्या है। वो आप अगर सुन लिया होगा आपको तो आपको पता चल गया होगा कि इस लम्हे तक अली मीन गंडापुर साहब का क्या किरदार है। अब आते हैं जनाब अब्दुल गफूर हैदरी साहब का। पहले बताता हूँ 4-5 पॉइंट और फिर मौलाना फजल रहमान साहब के। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। गफूर हैदरी साहब ने पहले तो, क्योंकि मुफ्ती महमूद साहब के वाले से कॉन्फ्रेंस थी मीरपुर ख़ास में सिंध में, वो कहते हैं कि मुफ्ती महमूद ने पाकिस्तान बचाने के लिए ढाका का सफ़र किया। जब भुट्टो ने कहा कि जो भी ढाका गया उसकी टांगें तोड़ देंगे, तो मुफ्ती महमूद ने इस धमकी को जूते की नोक पर रखा और ढाका का सफ़र किया। वो कहते हैं मैं इलेक्शन से बिल्कुल मायूस हो चुका हूँ। मैं कायदे जमीयत मौलाना फजल रहमान साहब से अपील करूँगा कि हम इनकलाब की तरफ जाएँ, हम मज़ाहमत की तरफ जाएँ, इन जालमों से कौम को आज़ादी दिलाएँ। ये 2-4 सीटें हमें देकर हमें हरवाते हैं। फिर गफूर हैदरी साहब कहते हैं कि आज जो हुकूमत है वो एक शो पीस का किरदार अदा कर रही है, इससे आगे इनके पास इख्तियारात नहीं हैं। आज आपके हाथ से बलूचिस्तान जा रहा है, बलूचिस्तान के हर घर में आग लगी हुई है, अमन नाम की कोई चीज़ बलूचिस्तान में नहीं रही। ज़िम्मेदार लोग सिर्फ मीडिया पर आके बातें करते हैं। KPK आपके हाथ से जा रहा है। आज KPK और बलूचिस्तान में आज़ादी के नारे लग रहे हैं। दोनों सूबों पर मज़ामती तहरीकों का कंट्रोल है। इन हालात में पाकिस्तान कैसे चलेगा? बलूचिस्तान और KPK के लोग यहाँ तक कैसे पहुँचे? जुल्म और जबर की लंबी दास्तान है। बलूचिस्तान के वसाइल पर कब्ज़ा किया जा रहा है। उसके बाद वो कहते हैं, अब्दुल गफूर हैदरी साहब सेक्रेटरी जनरल हैं जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के, कहते हैं अगर PTM वाले ये कहते हैं कि हमने सोचना है कि हमने पाकिस्तान के साथ चलना है या नहीं चलना, तो मैं 75 सालों से मुल्क पर मुसल्लत क़ुव्वतों से पूछता हूँ कि पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले, पाकिस्तान को चाहने वाले, पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ देने वाले लोग, ये सब यहाँ तक कैसे पहुँचे? मैं दावे से कहता हूँ कि बलूचिस्तान में बलोच एरियाज़ में FC दफातर के अलावा कहीं पाकिस्तान का झंडा लहराता हुआ दिखा दें। रियासत तबाही की तरफ जा रही है और तबाह करने वाली मुक़्तदर क़ुव्वतें हैं, वही इस तबाही के ज़िम्मेदार हैं। उसके बाद आ जाएँ, ये इन्होंने किस तरह से चार्ज शीट किया है सिंध हुकूमत को डूब मरने का। उन्होंने जो है वो इन्होंने पीपल्स पार्टी को डूब मरने का मशवरा दिया है मौलाना फजल रहमान साहब की जमात ने, और ज़बरदस्त उन्होंने चार्ज शीट रखी है बिलावल सरकार के ऊपर, जरदारी सरकार के ऊपर। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं
کہ سندھ کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ گھوٹکی، کندکوٹ، راجنپور یہ کچے کے علاقے، یہ چند ڈاکو ان سے قابو نہیں ہو رہے، روزانہ لوگوں کو اغوا کر رہے ہیں۔ بلوچستان کے قبائل لشکر لے کر کچے کے علاقے میں جاتے ہیں۔ یہ حکومت سندھ کے لیے شرم کی بات ہے۔ شرم کی بات ہے کہ چند ڈاکوؤں کو یہ قابو نہیں کر سکتے۔ ڈاکوؤں تک جو رسائی ہوتی ہے تو وہ سارا کچھ بتاتے ہیں کہ یہ بھاری اسلحہ ان کے پاس کہاں سے آیا۔ ڈاکو بتاتے ہیں کہ وہ جو بھتہ لیتے ہیں اس میں سے سندھ حکومت کا حصہ ہے۔ سندھ حکومت ڈوب کر مر جائے، ڈوب مرنا چاہیے سندھ حکومت کو۔ یہ امن و امان کا حال ہے۔ کل یہاں بھی لوگ اٹھیں گے۔ 18ویں ترمیم ہوئی، کہاں ہے اس پر عمل درآمد؟ کہاں عمل درآمد ہوا 18ویں ترمیم پر؟ سندھ کے جزیرے کیسے ہڑپ کیے گئے؟ آخر کب تک لوگ برداشت کریں گے؟ اسلام تم نے نہ آنے دیا، جمہوریت کو تم نے نہ اپنے دیا، صاف الیکشن تم نہیں ہونے دیتے۔ اب پھر کون سا راستہ بچا ہوا ہے؟ آج پاکستان دینی قوتوں کی وجہ سے بچا ہوا ہے، ان نااہل، نالائق، ظالموں اور جابروں کی وجہ سے نہیں۔ اگر ہم نے ہاتھ کھینچ لیا تو تمہیں پتہ چلے گا کہ تم کہاں کھڑے ہو اور پاکستان کہاں کھڑا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ انگریزوں کے بعد اب انگریزوں کے غلاموں سے بھی آزادی حاصل کرنا ہوگی۔ ہمیں مایوس نہیں ہونا، لیکن عزم کرنا ہوگا کہ شاید الیکشن کے ذریعے ہمارے مسائل حل نہ ہوں۔ ہمیں مزاحمتی تحریک چلا کر انگریز کے ان غلاموں کو شکست فاش دینے کے لیے آگے بڑھنا ہوگا۔ یہ مولانا عبدالغفور حیدری صاحب سیکرٹری جنرل ہیں جمعیت علماء اسلام پاکستان کے، وہ یہ سپیچ کر رہے ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں، وہ یہ درست بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں جو کچے کے ڈاکوؤں کا مسئلہ ہے، آپ نے کوئی دیکھا کہ ریاست کی کوئی سنجیدگی ہو؟ ہمیں بتایا جاتا ہے پاکستان میں کوئی نو گو ایریا نہیں ہے۔ بھائی کچے کے علاقے میں جا کے تو دیکھیں کتنے لوگ جانوں سے چلے گئے۔ ہمارے 12 پولیس کے جوانوں کو انہوں نے شہید کیا جنوبی پنجاب کے۔ روزانہ لوگ اغوا ہو رہے ہیں، روزانہ بھتے دے رہے ہیں۔ سندھ میں کئی ایسے علاقے ہیں، ہمارے دوست ہمیں بتاتے ہیں کہ نو گو ایریاز ہیں، مغرب کے بعد آپ نہیں نکل سکتے، اندھیرا ہونے کے بعد آپ نہیں نکل سکتے۔ اور ان کی میٹنگز دیکھیں، ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں قاضی کی ایکسٹینشن کے لیے۔ یہ ہیں ان کی ترجیحات۔ سندھ ان کی ترجیح نہیں ہے، بلوچستان ان کی ترجیح نہیں ہے، کے پی کے کا امن ان کی ترجیح نہیں ہے۔ ان کی اس وقت ترجیح ہے تو وہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن ہے اور پاکستان کے لیے نہیں، اپنی ذات، مفاد، اقتدار، کرپشن اور لوٹ مار کے لیے۔ اب آ جائیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے میرپور جلسے سے خطاب میں کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ ملک بھر کے عوام آئیں اور ان حکمرانوں کو گریبان سے پکڑیں، ان سے مزید کچھ مت پوچھیں۔ اب کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں، ان کو گریبانوں سے پکڑ کر گھسیٹ کر ایوانوں سے باہر نکالنا ہے اور بتانا ہے کہ آپ پاکستان کے عوام کے نمائندے نہیں ہیں۔ مفتی محمود کی روح کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ کی جماعت نے دھاندلی زدہ الیکشن کو تسلیم نہیں کیا۔ اسمبلی میں ایک آئینی ترمیم لائی گئی۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ اسمبلی میں ایک آئینی ترمیم لائی گئی۔ میں نے پارلیمنٹ میں ایک تقریر کی، ترمیم کے لیے کچھ اصول بھی دیے۔ اگلے دن سب میرے گھر آ گئے کہ آپ آئینی ترمیم کے لیے ووٹ دیں۔ میں نے کہا کس چیز کو ووٹ دوں؟ آئینی ترمیم کا مسودہ کسی کے پاس نہیں تھا۔ یہ ہے ان کی اوقات اور حیثیت کہ ان کے پاس مسودہ ہی نہیں تھا۔ مولانا کہتے ہیں کہ ایسی دنیا آپ نے کہیں نہیں دیکھی ہوگی کہ جن کے پاس سرے سے مسودہ ہی نہیں تھا وہ ووٹ مانگتے پھر رہے تھے۔ آخر ہم نے دباؤ ڈالا تو آدھی رات کو کالی تھیلی میں کالا مسودہ ہمارے پاس پہنچ گیا۔ جب ہم نے اس مسودے کو لفافے سے نکال کر اس کا مطالعہ کیا تو وہ آئین کو تباہ کر رہا تھا، بنیادی انسانی حقوق کا خاتمہ کر رہا تھا، پاکستان کے بنیادی حقوق، پاکستانی عوام کے بنیادی حقوق کی نفی ہو رہی تھی۔ اس میں عدالتوں کی تباہی تھی، اس میں فوج کی تباہی تھی، اس میں انصاف کی تباہی تھی، اس میں عوام کی تباہی تھی۔ اگلے روز ہم نے بڑی صراحت کے ساتھ کہا کہ ہم اس پورے مسودے کو ڈنکے کی چوٹ پر مسرد کرتے ہیں، ہم اس کو ووٹ نہیں کریں گے، اس کو پاس کر کے دکھاؤ۔ الحمدللہ وہ اس مسودے کو پاس نہیں کر سکے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب بتا رہے ہیں کہ اس مسودے میں پاکستان کی تباہی بربادی تھی، اداروں کی تباہی بربادی تھی، فوج کی، انصاف کی، عدالتوں کی تباہی اور بربادی تھی، اور یہ وہ کارنامہ ہیں جو شریف خاندان اور زرداری خاندان اپنی کرپشن لوٹ مار کے لیے کرنے جا رہے تھے۔ یہ میں نہیں بتا رہا، مولانا فضل الرحمان بتا رہے ہیں کہ کالی تھیلی میں کیا تھا اور اس رات کیا ہوا تھا کہ ان کے پاس مسودہ تھا ہی نہیں۔ اور مولانا نے ان کو جب دباؤ ڈالا، اور پھر حسنات ملک صاحب نے کئی بار اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ حکومت نے بھی مولانا کو کہا کہ آپ مسودہ مانگیں تاکہ آپ کے بہانے ہمیں بھی مسودہ مل جائے گا۔ مسودہ ان کے پاس بھی نہیں تھا۔ اور پھر آپ کو یاد ہے وہ اعظم نذیر طارڑ نے بیان دیا تھا کہ میرے پاس مسودہ آ گیا ہے، یعنی جب آئینی ترمیم کا مسودہ پیش کیا جانا تھا اس سے چند منٹ پہلے اعظم نذیر طارڑ کہہ رہا ہے کہ اب میرے پاس مسودہ پہنچ گیا ہے۔ یہ حالات ہیں، یہ صورتحال ہے، یہ اوقات ہیں ان لوگوں کی۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن میں دھاندلی کی، پھر کہتے ہیں کہ ہم پر دھاندلی کا الزام مت لگائیں، ہم نے کوئی دھاندلی نہیں کی۔ میں نے کہا کہ میں سیاست میں کالی داڑھی کے ساتھ داخل ہوا تھا، آج پوری داڑھی سفید ہو گئی ہے۔ یہ سارے تماشے ہمیشہ سے میرے سامنے ہوتے رہے ہیں، آپ کے بغیر
کوئی دوسرا دھاندلی کر ہی نہیں سکتا، اس کی مہارت صرف آپ کے پاس ہے۔ آج اس طرح کی کٹ پتلی اسمبلیوں سے تم اپنے مفادات کی ترمیم حاصل کرنا چاہتے ہو، تم میرا آئین بگاڑتے ہو، قوم کی وحدت کی علامت کو ختم کرتے ہو۔ ہم پاکستان کی وحدت کی علامت کا تحفظ کرنا جانتے ہیں اور انشاءاللہ تحفظ کریں گے۔ آج کے جلسے میں انہوں نے کارکنان کو کہا کہ آج کے جلسے میں ہاتھ اٹھا کر اللہ کو حاضر ناظر جان کر عہد و پیمان کریں کہ اگر میرے آئین کے ساتھ تم نے کھلواڑ کیا تو یہ عوام اس میدان میں نہیں بیٹھے گی، سڑکوں پر نکل کے تمہیں ایوان سے گھسیٹ کر باہر لائے گی۔ یہ انہوں نے اب دھمکی لگا دی ہے کہ اگر یہ آئینی ترمیم تم نے کی اس طرح سے تو عوام سڑکوں پہ نکل کے تمہیں گھسیٹ کر اور ایوان سے باہر نکالے گی۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ میرے دوستو، جس طرح سے ختم نبوت کے مسئلے پر ہم نے سپریم کورٹ سے دوبارہ فیصلہ لیا، اسی طرح سے آئینی ترمیم بھی ہم نے اپنے ہاتھ میں لے لی ہے۔ اب ہمارے مسودے پر قانون سازی ہوگی، اپنے مسودے کے علاوہ ہم آئین سازی کی اجازت نہیں دے سکیں گے۔ اور مولانا صاحب کہتے ہیں، یہاں پہ مولانا صاحب بتا رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ڈرا کر اور قاضی فائز عیسیٰ کے گرد گھیرا تنگ کر کے انہوں نے فیصلہ لیا، اور اچھا فیصلہ لیا ہے، مبارک ثانی کا غلط فیصلہ نہیں لیا۔ قاضی کو مبارک ثانی کے دونوں فیصلے اپنے واپس لینے پڑے، اور یہ بات مولانا صاحب کی ٹھیک ہے۔ اگر وہاں پہ علماء نہ جاتے، سختی نہ کرتے، بیانات نہ دیتے، دھمکیاں نہ لگاتے، تو قاضی نے کبھی یہ فیصلہ واپس نہیں لینا تھا، جو کہ غلط فیصلہ تھا۔ اور قاضی نے اس میں جو دونوں فیصلے اپنے واپس لیے ہیں، یہ اس نے مس کنڈکٹ کیا کہ اس نے پہلے غلط فیصلے دیے اور غلط قانونی اختیار استعمال کرتے ہوئے دونوں فیصلے واپس لیے، لیکن کانپیں ٹانگ گئی تھیں، اور وہ آپ کو میں بتا چکا ہوں اس دن کیا ہوا تھا کمرہ عدالت میں۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے اس متفقہ آئین پر دستخط کیے، یہ آئین ہمارے پاس ہمارے اسلاف کی امانت ہے، اس آئین میں کوئی خیانت کرے گا تو ہم پھر میدان میں رہیں گے۔ آئین کی بنیاد جمہوریت پر رکھی گئی ہے کہ پاکستان میں امریت نہیں ہوگی، اقتدار پر وہی لوگ بیٹھیں گے جن کو عوام ووٹ دیں گے۔ ہم آج بھی اسی بات پر، اسی اصول پر قائم ہیں۔ اگر کوئی ووٹ چوری کرتا ہے، بکسے تبدیل کرتا ہے، لوگ ووٹ کسی اور کو ڈالتے ہیں تو نتیجہ کسی اور کے حق میں نکلتا ہے، تو ایسی چوری کی بھی ہم اجازت نہیں دے سکتے۔ ایسی نام نہاد اسمبلیاں ہمیں نہیں چاہیے۔ اگر تم نے آئندہ کے لیے پھر یہ سوچا کہ جمعیت علماء اسلام کو باہر رکھنا ہے تو پھر ہم باہر لڑنے کے لیے تیار بیٹھیں۔ اور پھر اس کے بعد مولانا نے کہا کہ میدان میں لڑو گے یا نہیں، تو آیا نعرے کا جواب آیا کہ ایوان نہیں میدان، یہ نعرے لگائے گئے۔ اس کے بعد یعنی اس میں مولانا صاحب یہ گواہی دے رہے ہیں کہ 8 فروری کو دھاندلی ہوئی، پی ٹی آئی ہی جیتے تھی، یہ گواہی دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ جلسے میں بھرے مجمع میں گواہی دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کہ عمران خان کو لوگوں نے ووٹ دیا اور مسلط ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کو کر دیا گیا۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں اس ملک میں ایک پارلیمانی طرز حکومت دیا گیا کہ ملک کا چیف ایگزیکٹو ایک وزیر اعظم ہوگا، لیکن تعجب کی بات یہ ہے کہ مجھے بہت شرم آئی اس وقت جب مجھ سے ایک فورم پر پوچھا گیا کہ پاکستان میں حکومت کس کی ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ مولانا صاحب کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، او بھائی شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، اس کے باوجود مجھ سے پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان میں حکومت کس کی ہے۔ کچھ تعجب ہوا یا نہیں آپ لوگوں کو؟ شہباز شریف صاحب آپ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہ چکے ہیں، تو کہا جاتا تھا کہ آپ پنجاب کے حقیقی وزیر اعلیٰ ہیں۔ آج وفاق میں بھی آپ حکومت کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس تو اکثریت ہی نہیں ہے، ایک اقلیت ملک پر حکومت کر رہی ہے۔ کس کے سہارے؟ پیپلز پارٹی کے سہارے۔ انہوں نے ووٹ تو دیا لیکن حکومت میں شامل نہیں ہوئے۔ ہم پارلیمانی نظام جمہوریت کے تحفظ کے لیے ایک ہیں۔ یہ مولانا صاحب نے گفتگو کی ہے، اور مولانا صاحب نے 2 ٹوک اس جعلی مینڈیٹ والی حکومت کو دھمکی لگائی ہے کہ اگر مولانا کے مسودے کے علاوہ انہوں نے آئینی ترمیم کی تو دمادم مست کلندر ہوگا۔ دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ اس وقت تک تو مولانا کی گفتگو سے یہی لگ رہا ہے کہ مولانا ان کے مسودے پر نہیں جا رہے، اور جو مسودہ مولانا صاحب کا ہے اس سے ان کی بات نہیں بنے گی۔ تو اصل گیم سینٹ میں ہے، جہاں پہ نمبر گیم پوری نہیں ہو رہی، جہاں پہ 2 کی میرے پاس کنفرم اطلاع ہے کہ 2 لوگ تحریک انصاف کے سینیٹرز سرنڈر کر چکے ہیں، 2 اور چاہیے، اور ان کو پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے سینیٹرز کو سیکیور کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہے، اور جس شخص کو پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ سینیٹر کو سیکیور کرنا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، بددیانتی کر رہا ہے، عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہا ہے، خنجر گھونپ رہا ہے، یہ کہہ کر کہ سب اوکے ہے۔ سب اوکے نہیں ہے، پی ٹی آئی کے سینیٹرز پی ٹی آئی کے ہاتھ میں نہیں ہیں، اور وہ ٹوٹ رہے ہیں، اور پارٹی بچانے کے لیے کچھ نہیں کر رہی۔ دیکھتے ہیں چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں۔ مولانا صاحب اگر اس طرح سے ڈٹے رہے، کھڑے رہے، تو پھر اگر نمبر گیم حکومت کے پاس ہوا بھی تو مشکل ہو جائے گا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الگ نیم ہم سب کا حامی ناصر ہوں۔ اللہ حافظ۔